हुजूर के इल्म पाक को जहाँ अल्लाह ताला ने अजीम कहा है ना, वहाँ हुजूर के अखलाक को भी रब करीम ने अजीम किया है। अल्लाह ताला ने जहाँ कुरान मजीद में नबी पाक अलैहिस्सलातु सलाम की बहुत ज़्यादा अज़मतों, रिफ़तों, शानों और बुलंदियों का बयान फरमाया है, वहीं पे अल्लाह तबारक व तआला ने नबी पाक अलैहिस्सलाम के अखलाक आलिया की अज़मत का भी बयान फरमाया है। हुजूर के इल्म पाक को जहाँ अल्लाह ताला ने अजीम कहा है ना, वहाँ हुजूर के अखलाक को भी रब करीम ने अजीम किया है। फरमाया व इन्नका लअला खुलुकिन अजीम, ए महबूब बेशक आप अजीम अखलाक पर हैं, आपकी खूब बड़ी शानों वाली। ये जो अखलाक होते हैं ना, इसका एक तर्जमा रवैये भी है, इसका एक तर्जमा आदात भी है, इसका एक मफहूम हमारी बातनी कैफियत भी है। बाज़ लोग ये समझते हैं कि शायद सिर्फ मीठा बोलने का नाम अखलाक है। ये भी अखलाक का बहुत बड़ा हिस्सा है, लेकिन फ़कत मीठा बोलना अखलाक नहीं। मीठा लोग अपने मतलब के लिए भी बोलते हैं, काम निकलवाने के लिए भी बोलते हैं, किसी को शीशे में उतारने के लिए भी बोलते हैं। फ़कत मीठा बोलना अखलाक नहीं, बल्कि सच बोलना अखलाक है। जो इंसान के बातन में हो वही उसके ज़ाहिर में हो, ये अखलाक है। हिल्म, बुर्दबारी, दरगुज़र, मोहब्बत, खुलूस, खैर खाई, लोगों की भलाई चाहना, ये सारी चीज़ें अखलाक हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं ना दुनिया में जो आया हूँ तो मैं मकारमे अखलाक की तकमील करने के लिए आया। नबी पाक अलैहिस्सलातु सलाम ने जितने हसीन और आला अखलाक थे उन सब की तकमील फरमा दी। और हुजूर अलैहिस्सलातु सलाम ने इस बात की अहमियत को भी बयान फरमाया कि ये जो इखलाकी रवैया है ना इंसान का, ये किस कदर ज़्यादा अहमियत का हामिल है और किस कदर ज़्यादा ये फजीलत रखता है। हुजूर अलैहिस्सलातु सलाम का ये इरशाद याद रखिएगा, करीम फरमाते हैं कि अच्छे अखलाक की बदौलत इंसान दिन को नफली रोज़ा रखने वाले और रात को नफली इबादत करने वालों से भी ज़्यादा दर्जा पा जाता है। यानी नफली इबादत जो लोग करते हैं और नफली रोज़े जो लोग रखते हैं वो बड़ी फजीलत वाले लोग होते हैं, लेकिन अगर अखलाक अच्छा हो ना तो वो जो फजीलत कायमुल लैल को और सायमुद दहर को नसीब होती है, वो फजीलत अल्लाह अच्छे अखलाक वाले को भी अता कर देता है। हमारे रवैयों के अंदर और हमारे मिजाजों के अंदर ना आहिस्ता आहिस्ता तलखी आ गई है। हालात की तेज़ी ने, मुश्किलात ने, इस ज़माने के उतार चढ़ाव ने, टूटती बिखरती सोचों ने, तरह तरह की बातें हम सोशल मीडिया पे सुनते हैं, उस गुफ्तगू ने, सियासी और हुकूमती लेवल पर लोगों के रवैयों ने, और फिर महंगाई की शिद्दत ने, बाज़ लोग हालात में पिसते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता तबीयतें तल्ख होती। लोग जब देखते हैं कि फ़लाँ आदमी भी बड़ी आसानी में ज़िंदगी गुजार रहा है और फ़लाँ भी बड़ी मौज में है, तो उनके तबीयतों और मिजाजों के अंदर उन लोगों के बारे में बाज़-औक़ात जज्बात ठीक नहीं रहते। हालात इंसान के रवैये को तलख करते हैं। लेकिन मेरे दोस्तों, हमें ये समझना होगा, हमें ये गौर करनी होगी कि सबसे सख्त तरीन हालात अगर किसी ने देखे हैं तो हमारे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने देखे। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सबसे ज़्यादा सख्त हालात का मुकाबला किया। हालात की शिद्दत, वो अपने जो कल तक सादिक और अमीन कहते थे, उन्हें जब बताया कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ, तो उनके रवैयों के अंदर तलखी, उनके लबो लहजे के अंदर शिद्दत, उनका मुखासिमाना मुखालिफाना अंदाज, इस सब को महबूब बर्दाश्त करते और इस सब के होते हुए भी हुजूर मुस्कुराते। इस सब की मौजूदगी में भी नबी पाक अलैहिस्सलाम के चेहरा नूर पर मुस्कुराहट रहती। आप कभी गौर फरमाएं ना, मक्का मुकरमा के 13 साल क्या सख्त मुखालफत की कुफार ने, फिर हुजूर मदीना तैयबा में आ गए
تو کبھی بدر کی جنگ ہے، کبھی احد کی جنگ ہے، کبھی خندق کا مارکا ہے، کبھی کافروں کی سازشیں ہیں، کبھی منافقین کی شرارتیں، یہ سارے دکھ بھی محبوب نے دیکھے۔ آپ کی ولادت مبارکہ سے پہلے والد گرامی وصال کر گئے۔ عمر مبارک ظاہری طور پر زیادہ بڑی نہیں ہوئی تھی کہ والدہ تشریف لے گئیں۔ دادا پیار کرتے تھے، رخصت ہو گئے۔ محبت کرتے تھے چچا، ایک وقت پر وہ بھی داغ مفارقت دے گئے۔ وفادار اور پیار کرنے والی زوجہ جناب ختیجہ بھی بچھڑیں۔ محبوب نے اپنی شہزادیوں کو بھی اپنے دست مبارک سے مقدس قبروں میں اتارا۔ لیکن صحابہ فرماتے ہیں ان سارے دکھوں کے باوجود ہم نے اتنا مسکراتے ہوئے بھی کسی کو نہیں دیکھا جتنا مدینے والے محبوب مسکرایا کرتے۔ ہم لوگوں نے نا یعنی ایک آدھ تکلیف ہوتی ہے لیکن رویہ اتنا تلخ ہوتا ہے کہ بچوں سے پیار کرنا بھی بھول جاتے ہیں۔ حالات صرف کاروباری خراب ہے، صحت بھی ٹھیک ہے، دوست بھی موجود ہیں، گھر بار بھی موجود ہے، لیکن ہم شفقتیں کرنی بھول جاتے ہیں۔ ایک آدھ تکلیف کو، ایک آدھ دکھ کو، ایک آدھ پریشانی کو سر پہ سوار کر کے سارے اخلاقی رویوں کو دفن کر دیں گے، ساری چیزوں کو ملیا میٹ کر دیں گے۔ اور کچھ لوگ ایک بڑا زبردست فلسفہ بھی ہم نے بیان کرتے ہوئے دیکھیں۔ وہ کہتے ہیں جی میں چونکہ بندہ کھرا ہوں لہذا میں تلخ ہوں، میں سچ بولتا ہوں اس لیے لوگوں کو کڑوا لگتا ہوں۔ تو میں نے کہا جناب سچ نہیں کڑوا، آپ کا رویہ ہی کڑوا ہے۔ سب سے زیادہ سچ رسول رحمت نے بولا ہے، پر اتنا میٹھا کر کے بولا ہے کہ لوگوں کی روحوں تک اتر گیا ہے۔ آپ کا انداز ٹھیک نہیں ہے اور آپ ایک نیا فلسفہ گھڑ رہے ہیں۔ لب و لہجے میں حسن ہو، خوبصورتی ہو، تکلیفیں آئی جاتی۔ حضور علیہ السلام نہ گزر رہے ہیں، یہ صحیح بخاری میں حدیث ہے۔ سرخ دھاری دار چادر محبوب پاک نے نا مقدس کندھے پہ رکھی ہوئی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ حضور گزر رہے تھے تو پیچھے سے ایک بدو آیا، تو اس شخص نے نا پیچھے سے پکڑ کے چادر مبارک کو کھینچا۔ تو فرماتے ہیں میں نے خود دیکھا حضور کی مقدس اور نازک گردن پر نشان پڑ گیا، تکلیف دی اس نے۔ فرماتے ہیں یوں پلٹ کے محبوب نے پیچھے دیکھا نا تو کہنے لگا یا رسول اللہ میں کچھ مانگنے آیا تھا، دروازہ جو ہمارا زور سے کھٹکھٹائے اس فقیر کو خیرات نہیں ملتی۔ کہتے ہیں جا دوڑ جا، تو کوئی قرض لینے آیا ہے؟ چادر مبارک کو پکڑ کے کھینچا، مقدس گردن مبارک پر نشان پڑ گیا۔ محبوب نے پلٹ کے دیکھا اور جب کہا نا میں کچھ مانگنے آیا تھا، تو یہ ہے وہ مقام جو سمجھنے والا ہے۔ اس تلخی پیدا کرنے والے ماحول میں بھی جب میرے کریم نے پلٹ کے دیکھا تو رسول رحمت نے مسکرانا شروع کر دیا، اور جس کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑے اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام۔ حضور مسکرائے، اور ایک روایت میں یوں ہے کہ محبوب نے فرمایا یہ جو دو پہاڑیوں کے گرد بکریوں کا ریوڑ کھڑا سارا اسے دے دو۔ تو تلخی لوگ کریں گے ہی، آپ کو بڑے سارے لوگ ملیں گے جو مزاج کے اندر تلخی پیدا کریں گے۔ ہم نے لوگوں کو دیکھا ہے وہ کرتے ہیں، 95% اور 99% پیار کرنے والے بھی ملتے ہیں۔ اگر کوئی ایک آدھ صرف تلخی کرنے والا مل جائے تو وہ تو ویسے بھی ہونا چاہیے، نہیں تو نظر ہی لگ جاتی ہے۔ تو آپ کو تھوڑا تھوڑا چیزوں کو سمجھنا چاہیے، لیکن ہر بات میں ناراض ہو جانا، ہر بات میں پریشان ہو جانا، ہر بات میں الجھ جانا، ہر وقت ناراض رہنا۔ حضرت خواجہ نظام الدین صاحب محبوب الہی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں آپ کا ایک مرید آیا کہ حضرت آپ ہمیں ہمیشہ معاف کرنے کا ہی سبق دیتے ہیں، آپ ہمیشہ درگزر کی بات کرتے ہیں اور لوگ بڑی تکلیف دینے لگے۔ حضور آج کے بعد جس نے ہمارے رستے میں کانٹے بچھائے نا، ہم بھی اس کے رستے میں کانٹے بچھائیں گے۔ تو حضرت سلطان المشائخ فرمانے لگے آدھے رستے میں اس نے کانٹے بچھا دیے اور باقی آدھے رستے میں آپ نے بچھا دیے تو ساری سڑک تو کانٹوں سے بھر جائے گی، یہ تو راہ گیروں کے بھی پیر زخمی ہوں گے۔ تو چپ کر گیا۔ آپ فرمانے لگے اپنی لڑائی میں ساری دنیا کا نقصان کیوں کرتے ہو؟ حضور پھر کیا کروں؟ فرمایا اسے بچھانے دے، وہ بچھاتا جایا کرے، تو نظام الدین کے پاس آتا جاتا ہے تو اٹھاتا رہا کر۔ کچھ لوگوں کو کانٹے اٹھانے کی بھی تو ڈیوٹی کرنی چاہیے نا۔ ہمارا یہ مزاج بن گیا ہے
کہ تلخی ہی تلخی، پریشانی ہی پریشانی، دکھ ہی دکھ، ہر وقت الجھے الجھے سے، ہر وقت بکھرے بکھرے سے، ہر وقت آزمائش میں، وہ بھائی پیار کرے، محبت کرے، لب و لہجے کو باوضو رکھیں، ذرا دوسروں کے ساتھ انداز شفقت والا بنائیں۔ یار کبھی تو ایسا ہونا کہ آپ کے ساتھ واقعی کو تلخی کر گیا ہے، پر آپ کہیں یار پھر کیا، میری کون سا کوئی شان ہے، کوئی کر گیا بات تو پھر کیا ہوا، اسی کسی دے کچھ بھی نہیں لگ دے، نہ کوئی ساڈا دردی۔ کبھی کبھی ایسا ہونا چاہیے نا، مطلب وہ فلانا بھی میرے خلاف گل کر، پھر کی ہے جے کسی گل کر لے، ایڈا پاکیزہ بن کے بہنے دی لوڑ کی ہے، میں مسکین پرانا خادم، یہ تے کسے در ملی نہ ٹوئی، یہ تے واصف یار نے نظر جو کی تھی تے واصف ہی ہوئی۔ کسی وقت انسان کو تھوڑا سا نا زمین پہ بھی اترنا چاہیے، یعنی کچھ بندے نا بولتے ہیں لفظ کہتے تو مینوں جاندا نہیں، سبحان اللہ، مثلا کی ہو جی تسی یہ تو انو جان لئیے تو کی ہوئے گا، مثلا کیا ہو جائے گا، چھوڑے آپ کس چکر میں پڑے ہوئے۔ عاجزی، انکساری، رویوں کی مٹھاس۔ ملازمین کے ساتھ ہمارا کیا رویہ ہوتا ہے؟ بہت سارے ملازم دعائیں نہیں مانگتے یا اللہ میری جان چھڑا دے، الا ماشاء اللہ، سب نہیں، اچھے اچھے لوگ بھی ہیں، لیکن زیادہ تر کی بات کرتا ہوں، لوگ بڑی تکلیف نہیں محسوس کرتے۔ اور پھر ملازم اگر کوئی ایسا ہو بیچارہ جس کا گھر بار کوئی نہ ہو، کچھ تو چلو تلخیوں سے بچے، پر 5 بجے تو گھر چلے گئے نا، اور اگر کسی کا گھر بھی کوئی نہ ہو پھر رہنا پڑے تو کتنا مشکل ہوتا ہے۔ لیکن یہ عام دنیا کا رواج ہے، میرے نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ کے رواج تھوڑے انوکھے ہیں، تھوڑے انداز ہٹ کے، ذرا کائنات سے الگ کر کے میرے کریم کا ماحول ہے اور کریمانہ ہے۔ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچپن میں بچھڑ گئے تھے اپنے گھر سے، کسی نے مکے لا کے بیچ دیا تھا، پھر وہ بکتے بکاتے سیدہ خدیجہ الکبریٰ تک پہنچے۔ آپ نے وہ ساری داستانیں سنی ہوئی ہیں کہ مکے کے لوگ اور عرب شریف کے لوگ دور جاہلیت میں اپنے غلاموں کے ساتھ کیا سلوک کرتے تھے، کس طرح انہیں مارتے پیٹتے تھے۔ اگر غلام نے جانور دھوپ سے کھول کر چھاؤں میں نہیں باندھا تو مار پڑتی تھی، کیوں نہیں باندھا، اور اگر کسی وقت اس نے باندھ دیا تو کہا تو نے پوچھا ہی نہیں، تو اتنا مرضی کا مالک ہو گیا، اب اپنی مرضی کرے گا۔ ہر وقت تکلیف تھی غلاموں کو، لیکن قربان جائے حضرت زید بن حارثہ سیدہ خدیجہ کی بارگاہ میں پہنچے، جب وہ میرے محبوب پاک علیہ السلام کے نکاح میں آئیں تو حضور کی خدمت میں آ گئے۔ انہوں نے بڑے آقا دیکھے تھے، پر جب آئے نا رسول کریم کے حضور، جب آئے نا نبی پاک کی بارگاہ میں، سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے، تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہے بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے، میں کیا کیا کہوں تجھے، لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ اور خلق کا آقا کہوں تجھے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آئے، کسی نے نہ پیچھے بتایا ان کے والدین کو، ان کے اعزاء کو، ان کے چچا کو، کہ ہم نے تمہارے بیٹے کو دیکھا ہے، وہ مکہ مکرمہ میں ہے، وہ نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں ہم نے دیکھا ہے۔ ان کے چچا اور والد نہ قیمت لے کے، جو اس دور میں غلام کی قیمت ہوتی تھی، وہ قیمت لے کے مکے آئے۔ یہ حضور کے اعلان نبوت سے پہلے کا واقعہ بتاتے ہیں سیرت نگار، کہتے ہیں وہ حضور کی بارگاہ میں قیمت لے کے آئے اور عرض گزار ہوئے یہ قیمت لے لے اور ہمارا بیٹا ہمیں دے دے، چچا اور والد۔ نبی کریم مسکرائے، فرمایا میں زید کو بلاتا ہوں، اگر تمہارے ساتھ جانا چاہے تو پیسوں کی ضرورت نہیں۔ چچا نے باپ کی طرف دیکھا اور باپ نے چچا کی طرف دیکھا، بھلا غلامی نہیں چھوڑنا چاہے گا، بھلا گھر نہیں جانا چاہے گا، بچھڑا ہوا نہیں جانا چاہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ غلام تو تڑپتے ہیں کہ ہم اپنے گھر جانا چاہتے ہیں، خدام تو ملازمت چھوڑتے ہیں کسی طریقے سے میں نکل جاؤں، لیکن یہ فطرت کا انوکھا انداز اور قدرت کے عجیب رنگ کہ اس زمین نے یہ منظر بھی دیکھا، اس آسمان نے یہ نظارہ بھی کیا کہ میرے کریم نے فرمایا بلاؤ نہ زید بن حارثہ کو۔ حضرت زید بن حارثہ آئے تو فرمایا پہچانتے ہو کون ہے؟ یا رسول اللہ میرے والد ہیں۔
पहचानते हो कौन है? हुजूर मेरे चचा हैं, मिलो ना। दौड़ के गए, वालिद और चचा से बगलगीर हुए, मोहब्बतों का तबादला हुआ, आंसुओं से एक दूसरे से मुलाकात हुई, रंग ढंग बदल गए। जब थोड़ी देर के लिए दिल हल्का हुआ ना, तो महबूब फरमाने लगे, वो खड़े थे हज़रत ज़ैद बिन हारिसा अपने चचा और वालिद के पास। महबूब फरमाने लगे, आपके वालिद और चचा लेने आए हैं, अगर जाना चाहें। इधर देखो यार, अगर आप जाना चाहें। हुजूर ने फरमाया, अगर आप जाना चाहें तो पाबंदी कोई नहीं, जा सकते हैं। हजरत ज़ैद दूर खड़े थे, दौड़ के आके कदमों में बैठ गए। वो देखो ना, बरेली के इमाम बोले, कहने लगे, तेरे कदमों में जो है गैर का मुंह क्या देखे, कौन नजरों पे चढ़े देख के तलवा तेरा, और तेरे टुकड़ों पे पलूं गैर की ठोकर पे न डाल। मैं झिड़कियां खाऊं कहां, छोड़ के सदका तेरा। कि या रसूलल्लाह, सारी बातें आपकी ठीक हैं, करीम जो आप फरमाए दुरुस्त है। वालिद भी आ गए, चचा भी आ गए, पर हुजूर मैं आपका दरवाज़ा छोड़ के कहीं भी नहीं जाऊंगा। ये मेरे करीम के अखलाक की बुलंदी, किरदार की अजमत, लबो लहजे का हुस्न, प्यार व रफ्तगी, शौक, जब तक हमारी तबीयतों में ये मिठास पर। कुछ लोग कहते हैं मैं घर जाता हूं तो मेरे बच्चे सहम जाते हैं। तो मैंने कहा, जनाब ये तो आपने बड़ी अजीब बात बताई है, यानी बच्चे बाप से भी प्यार नहीं कर पाते, यानी आपके बच्चे आपकी छाती पर भी खेल नहीं सकते। ये क्या आपने रवैया पाया है? आपके बच्चे आपसे भी प्यार नहीं कर पाते। और मेरे करीम का हाल ये है कि हुजूर नमाज पढ़ने में जाते थे तो नवासे नवासियाँ साथ चले जाते। छोटे छोटे बच्चे हुजूर के नवासे और नवासियाँ जब छोटे थे तो साथ चले जाते थे नमाज में भी। ओ भाई, इतनी जल्दी रवैयों को तलख करना, नाराज रहना, परेशान रहना, हर वक्त शिकवे करना, हर वक्त दुख ही सुनाना। कुछ लोगों को ना जिंदगी में जब भी तजर्बा होता है तलख ही होता है। वो जब भी आपको बात सुनाएंगे कहेंगे यार दुनिया बड़ी ख़राब हो गई। तो मैं कहता हूँ नबी पाक की इतनी शानों वाली उम्मत है, आपको अच्छे लोग ही नहीं मिल रहे। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरी उम्मत कभी गुमराही पर जमा नहीं होगी, तो आपको खैर वाले लोग ही नहीं मिल रहे। ये इतनी अजीम उम्मत नबी करीम की, तुम्हें सहरी के वक़्त, तहज्जुद के वक़्त बुजुर्ग उठ के मस्जिदों में जाते नजर नहीं आते? तुम्हें जवान जवान स्याह दाढ़ियों वाले मस्जिदों की सफ़ों में दिखाई देते नजर नहीं आते? ये सैलाब आया है, किस तरह जवानों के जज्बे हमने देखे हैं, लोग निकले हैं, हम हाजिर हैं, हमें बताएं। ये फ़लस्तीन पर जुल्म हो रहा था, मेरे पास नौजवान आया और रो के कहने लगा पीर साहब बताएं मैं क्या कर सकता हूं उनके लिए, हर चीज़ हाजिर है। आपको ये निखरे हुए जज्बे नजर नहीं आते? हर वक्त तलख तलख बातों को याद करना है, हर वक्त दुखों को याद करना है। छोड़ो, हर वक्त ये चीज़ें याद नहीं करते, कभी कभी सारा कुछ भूल के या खुदा की रहमत को याद करें या मदीने वाले के करम को याद करें। आओ इधर आए, करम की बात हो, रहमत की बात हो, अता की बात हो, फजल की बात हो, अल्लाह तबारक व तआला की शाने दरगुजर की बात हो, मालिक के अता करने की बात हो, और फिर इंसान की तवज्जो जाए तो कभी हुजूर के हुस्न व जमाल की बात हो, कभी जूदो नवाल की बात हो, कभी आला अखलाक की बात हो, कभी महबूब पाक के लिबास पाक के सादगी और हुस्न और सफाई की बात। कभी देखा जाए कि वो देखें एक तरफ सिद्दीक़ अकबर बैठे हैं, एक तरफ फारूक आज़म बैठे हैं, एक तरफ सैयदना उस्मान गनी बैठे हैं, एक तरफ मौला अली बैठे हैं, इन्हीं तारों में सरदारों में सज संवर के बिलाल हबशी भी बैठे हैं, सुहैब रूमी भी बैठे हैं, अम्मार इब्ने यासर भी बैठे हैं। इन्हीं सरदारों में बड़े लोगों में लोगों ने देखा हजरत आमर बिन फहीरा भी बैठे हैं, अब्दुल्ला मुजनी भी बैठे हैं। ये चमकता दमकता रंग, जब हुस्न था उनका जलवा नुमा, तो दीदार का आलम क्या होगा। रुकना जरा भला, मैं क्या कह रहा हूं। जब हुस्न था उनका जलवा नुमा, तो दीदार का आलम क्या होगा। जब बिन देखे फिदा है हर कोई, तो दीदार का आलम क्या होगा। तू मुझे मेरा महबूब नहीं डिठा, वो जब बिन देखे फिदा है हर कोई। और सुन सुन के सहाबा की बातें जब लोग मुसलमान होते थे,
सुन सुन के सहाबा, अल्लाह करे आपको समझ आए भला मैं क्या कह रहा हूं। सुन सुन के सहाबा की बातें जब लोग मुसलमान होते थे, फिर सरवर आलम की यारो गुफ्तार का आलम क्या होगा। फिर सरवर आलम की यारो गुफ्तार का आलम। तो मरहूम आदम चिश्ती ना एक शख्स से कहा था, उसने कहा था तू बातें ज़्यादा इसलिए करता है और तू तबसरे ज़्यादा इसलिए करता है, तू उलझ ज़्यादा इसलिए गया है कि तू अजे मेरा महबूब नहीं डिठा। जिन्नू वेख के चन शर्मावे, जे रखे हथ फुल्लां विच, हथ फुल्लां दा मान वधावे, हथ फुल्लां दा मान वधावे। ते जे कदी जावे सैर गुलशन दी, ते धरती लिफ लिफ जावे। मेरे महबूब के जलवे तूने अभी देखे, मुख चंद बदरशा, मत्थे चमक दी लाट। अब मैं आपको वहाँ कैसे लेके जाऊँ कि तुसी तोड़ गोलड़ा शरीफ ही पहुँच जाओ, पर वो बात कैसे करूँ। मुख चंद बदरशा। पीर साहब को जब ज़ियारत हुई ना, मेरा तो यही नज़रिया है, जब उन्हें ज़ियारत हुई ना तो उन्होंने एक जुल्फ़ मुबारक को पेशानी पे देखा, जब उन्हें दीदार हुआ तो अपनी कैफियत बयान करते कहते मुख चंद बदरशा शानी है, मत्थे चमक दी लाट नौरानी है, ओदी काली जुल्फ़ ते अख मस्तानी है, ते मखमूर अखी हैं मद भरियां। अच्छा खुद ही बात सुना के ना शेर तो खुद ही कहने लगे सुबहान अल्लाह, माँ अजमला का, माँ अहसना का, माँ अकमला का। और फिर अपने आप को समझाते कहते हैं कित्थे मेहरे अली, कित्थे मेहरे अली, कित्थे तेरी सना, कित्थे मेहरे अली, कित्थे तेरी सना। लेकिन रजा ने खत्म सुखन इस पे कर दिया, कित्थे मेहरे अली, कित्थे तेरी सना। ये मुश्ताक अखी कित्थे जा लड़ियाँ। वो मेरे अजीज़ रसूल पाक के इखलाक में जब खो जाओगे ना, जब खो जाओगे ना, ये तो देखना ना, यानी अम्मार इब्न यासर गुलाम हैं, सैयदना खालिद बिन वलीद बहुत बड़े सिपा सालार हैं, शक्कर रंजी हो गई। तो ये ज़रा ग़ुलामों की तायीद करने का रंग देखना। शान जनाब खालिद इब्न वलीद की भी खुद सरकार ने बयान की कि ये सैफुल्लाह हैं, लेकिन नबी पाक ने फरमाया अगर किसी ने मेरे अम्मार से बुग़्ज़ रखा ना तो रब रसूल को नाराज़ करेगा। ये ज़रा देखो ना ग़ुलामों की शान कैसे बुलंद हुई, ये देखो ना ग़ुलामों के अंदाज़ कैसे बुलंद हुए। हज़रत खालिद इब्न वलीद फरमाता है मुझे अल्लाह की कसम जब महबूब ने इस ग़ुलाम को ये शान दी तो मेरे लिए अम्मार इब्न यासर की रज़ा से बढ़कर कोई और चीज़ नहीं। वो दोस्तों नबी पाक के अखलाक का। और फिर देखो हमारे यहाँ भी लोग माफ़ करते हैं, लेकिन जब बदला लेने की ताकत नहीं ना होती, इल्ला माशाअल्लाह कहते जा मैंने माफ़ किया और मेरे नबी ने भी माफ़ किया। 10,000 का लश्कर, पूरे मक्के के चारों जानिब अल्लाहु अकबर की सदाएं, महबूब तशरीफ लाए तो दबदबा है, तन तना है, वलवला है, सहाबा के अंदर पूरा एक जोश है। हुजूर तशरीफ ले आए, मक्का फतह हो गया। वो जो कल तक बड़ी तकलीफ देते थे उनकी गर्दनें झुकी हुई हैं, हुजूर के सामने बैठे और कुछ खड़े हैं गर्दनें झुकाए। तो करीम फरमाने लगे तुम्हें पता है मैं तुम्हारे साथ कौन सा सलूक करने वाला हूं। एक सलूक मिस्र में भी हुआ था। जनाब यूसुफ को कुएं में फेंकने वाले भाई आए थे और उस वक़्त आए थे जब जनाब यूसुफ बादशाह बन चुके हैं, अमीर सल्तनत हैं, सब कुछ कर सकते थे, पर कहा भाई भाई होते हैं, जाओ मैंने माफ़ किया। बल्कि बाज़ मुफस्सिरीन ने लिखा है लोग गंदम लेने आ रहे थे ना मिस्र में, कहत हो गया था सब जगहों पे, तो लोग मिस्र में आते थे गंदम लेने के लिए। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई भी आए। तो जनाब यूसुफ को पता था कि सारी दुनिया आ रही है तो आना उन्होंने भी है। तो आपने पता क्या फरमाया? फरमाया बाकी जो बंदा भी आए ना उससे पूछना क्या लेके आया। चौकियां कायम थी, पूछना क्या लेके आया है और क्या लेने आया है। लेकिन जब किनान के लोग आए ना तो ये पूछ लेना क्या लेने आए हैं, ये ना पूछना क्या लेके आए हैं। पर्दा रखा, पर्दा, भाइयों का पर्दा। भाई फिर प्यारे तो होते हैं ना, मनी दा नहीं मनना चाहिए भी नहीं।
کیونکہ پھر اپنے بچیاں دے سامنے بندہ تھوڑی بہت غیبت کر بیندا نا، معاذ اللہ، اللہ معاف کرے کہ بھائی ایسا ہے، بھائی ایسا ہے، بھائی ایسا ہے، مجھے بڑا لوٹتا ہے. پھر وہ بچے سمجھ جاتے ہیں چیزوں کو کہ یہ اب اس طرح کے مسائل ہیں. پھر کسی وقت بھائی کو ضرورت پڑ جاتی ہے 2-4 لاکھ کی، پھر دل کرتا ہے کہ اسے 3 کی ضرورت ہے تو بندہ 5 دے. پھر اپنے بچیاں پیا مطمئن کرتا ہے، کہندا میرے کو روز نہیں دین ہوندے، میں 2 کو دیاں گا، ادو بعد نہیں میں دینا. اچھا اندر سے دل کر رہا ہے سارے دے دوں، لیکن وہ اب راضی کر رہا ہے بات پائیاں دے نال پیار. تے پھر تو حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا ان سے یہ بھی نہ پوچھنا کیا لے کے بھائی جو ہوئے. یہ سنو نہ ذرا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل مکہ سے فرمایا پتہ ہے میں تمہارے ساتھ کیا سلوک کرنے والا ہوں؟ یا رسول اللہ کون سا؟ تو نبی کریم فرمانے لگے وہی جو جناب یوسف نے اپنے بھائیوں کے ساتھ کیا، وہی سلوک. جاؤ تم پر کوئی جبر نہیں. میرے دوستو تلخیوں سے نکلو یار، ناراضگیوں سے نکلو. کرو نہ ایک فون اس رشتہ دار کو جس سے ناراض ہو کو، یار جا میں نے معاف کیا، میرے نبی کا میلاد آ گیا ہے، آج کے بعد ہماری دوستی ہے، حضور کا میلاد پاک آ گیا. کرو نہ سینے بڑے، کھولو نہ دل، اپنی طبیعتوں میں شوق لاؤ نہ، تاکہ حضور کے میلاد کا حقیقی سبق ہمارے ہاتھ آئے.